सद पारा झील के रास्ते पर एक पगडंडी नीचे की तरफ उतर रही है। इस पर हर गोसा नाला के दूसरी तरफ एक चट्टान नुमा पत्थर पर कप्पल वस्तव के शहजादा गौतम सिद्धार्थ, हमारे ज़ुल्कफ़ल पैगंबर, हिंदुओं के 9वें अवतार और बुद्धों के महात्मा बुद्ध अपने चेलों के झुरमट में विराजमान हैं। वो पुरसकून और शांत चेहरे पे अबदी मुस्कराहट लिए लॉर्ड बुद्धा शाक्यामुनि, बुद्ध शिकनों की दस्तरस से महफूज बालाई सिंधु वादी में आफाकी और अलवही मुस्कान बिखेर रहा है। बरतानवी सियाह जेन ई डंकन ने 1904 में अपने मगरबी तिब्बत के सफ़र के इख्तिताम पर अपनी किताब अ समर राइड थ्रू वेस्टर्न तिब्बत में इस चट्टान की तारीख़ी अहमियत को उजागर किया। बुद्ध मत को बल्तिस्तान से ख़त्म हुए कई सदियां गुजर चुकी हैं, लेकिन बुद्धा एक बुलंद चोटी के किनारे से सकर्दू की खूबसूरती को अभी तक देख रहा है। पत्थर में महफूज लाफानी हिकमत की दावत का फैज़ आम अब भी जारी है, लेकिन बदकिस्मती से अब इस दानाई का कोई भी तलबगार नहीं है। मंठाल गांव के किनारे सदपारा नाला के बाएं जानिब ग्रेनाइट की बड़ी पीली और हमवार चट्टान बुद्धा रॉक के नाम से मशहूर है। इसके बारे में कहा जाता है कि 8वीं सदी से 10वीं सदी ईस्वी के दौरान इसे कार्व किया गया था। इस 30 फुट बुलंद और 20 फुट चौड़ी मुसल्लस नुमा चट्टान की बनावट भी मजहबी एतबार से अहम है। इस कार्व्ड चट्टान पर सिद्धार्थ गौतम बुद्ध को अपने 20 चेलों के दरमियान दिखाया गया है, जिनके दोनों तरफ मैत्रेय बुद्धा मौजूद है। बुद्धों की इस कंप्लीट कौंसल फॉर्मेशन को मंडल कहते हैं, जो कि इस गांव के नाम की असल वजह शोहरत है। साल 2007 में जर्नल ऑफ इनर एशियन आर्ट एंड आर्कियोलॉजी के आर्टिकल में तिब्बती तारीख़ के मुहक्किक बरतानवी तारीख़दान फिलिप डेनवुड ने लिखा कि इस चट्टान पर कदीम तिब्बती रस्मुल ख़त को पहली बार जी.टी. वेन ने 1836 और 1838 में नकल करके दुनिया को इस अजीम तारीख़ी विरसे की अहमियत से उजागर किया। बुद्धा रॉक पर जो तिब्बती तहरीर दर्ज है, इस पर मुहक्किकीन की कड़ी मेहनत से इसका मफ़हूम ज़ाहिर हुआ है, जिसमें बुद्धा के पैरोकारों को इस अहम मंडल की हिफाजत की ताकीद की गई है। चट्टान की मशरक़ की तरफ इबादतगाह, जबकि मगरबी तरफ इलाजगाह की बाक़ियात हैं, जहाँ आमची या लामा हजरात इलाज किया करते थे। मंठाल चट्टान पर मौजूद कतबा बालाई सिंधु वादी में आर्ट का नादिर नमूना ही नहीं, बल्कि सिंधु वासियों की लाफानी दास्तानों का अनमोल मोती है, जिस पर एक और तहरीर कंदा है कि सलाम इन 3 देवताओं के लिए जिन्होंने अपने बच्चों को पेश किया, फिर इन तालीमात को जो सबसे ज़्यादा मुस्तहिकम है किसी भी शय में, उन्होंने सबसे ज़्यादा अंदरूनी और बैरूनी मुसीबत को एक तवील अरसे तक झेला। इस मुसल्लस नुमा चट्टान की चोटी पर मुरब्बा नुमा सुराख को पुराने वक्तों में रोशनी की मशल जलाने के मकसद के लिए इस्तेमाल होने वाली रिवायत को मारूफ मुहक्किक डंकन ने दुरुस्त करार दिया है। दीगर इलाकाई रिवायात को फासिद और गैर हकीकी करार दिया है। एक पुराने बल्ती मिक्स तिब्बती लोक गीत के अल्फाज हैं, लोनछे सकेसला सुपरबियोद, जिसका मतलब है कि लोनछे की जाए पैदाइश पर रोशनी जलती रहे। कहा जाता है कि ये फ़िक्रा मंठल रॉक पर भी तिब्बती रस्मुल ख़त में लिखा हुआ है। रिवायत है कि इस बुलंद चट्टान के सामने एक मकामी राजा का महल था, जिसके घर लोनछे नामी बेटे की पैदाइश हुई, जो बाद में राजा बना। बुद्ध मत की रिवायत के मुताबिक बेटे की पैदाइश पर घर में चराग रोशन किया जाता था।
کہا جاتا ہے کہ چراغ روشن کرنے کی جگہ اب بھی اس چٹان پر موجود ہے۔ بعد ازاں ہر گوسا دریا، جسے اب 7 پارہ نالہ بھی کہتے ہیں، اس میں طغیانی کی وجہ سے محل تو شکست و ریخت کا شکار ہو گیا، لیکن یہ عبادت گاہ قائم رہی۔ پہاڑوں کے پیچھے دیر سے ابھرنے والے سورج کی پہلی پہلی کرنیں گوتم بدھ کے پہلے مجسموں کی پیشانیوں سے اپنا بدن چھو چھو کر یوں آہستہ سے ہر گوسا دریا سندھو کی ایک شاخ میں اترتی ہیں، جیسے کوئی بہت مقدس پانی میں پہلے اپنے پیر کی انگلیاں ڈبوئے، پھر تلوے اور آخر میں ایڑیاں۔ ایسے ہی گوتم بدھ کا پرامن فلسفہ شیر دریا کے ابدی وجود کا حصہ بنتا ہے۔ بدھ مت سے قبل بلتستان شمن پرستوں اور سناتن دھرم کے ماننے والوں کی سرزمین تھی۔ بدھ مت اس علاقہ میں 4 صدی عیسوی کے دوران شمالی ہند، کشمیر اور تبت سے دریائے سندھ کی روانی کے ساتھ ساتھ پہنچا، اور اس علاقے کا سب سے بڑا مذہب عقیدہ بن کر سامنے آیا، حتیٰ کہ 14ویں صدی عیسوی میں سید علی ہمدانی اور ان کے ساتھی مبلغین ایران سے براستہ کشمیر اس علاقے میں تشریف لائے اور اس علاقے کو اسلام کی روشنی سے روشناس کروایا۔ یونیسکو کے ایک محقق رچرڈ اینجل ہارڈٹ کے بقول اس منقش چٹان کے بارے معروف خیال اس کے 8ویں سے 10ویں صدی میں بنائے جانے سے متعلق ہے، لیکن یہ شاید اس سے بھی قبل 2 یا 3 صدی عیسوی میں بنائے گئے ہوں گے، کیونکہ اس چٹان کے منڈل سے جس نظریہ کی عکاسی ہوتی ہے وہ بدھ مت کی تاریخ کے اولین نظریات میں سے ایک ہے، جس کا عروج 2 سے 3 صدی عیسوی میں تھا۔ ایک اور مشہور تاریخ دان عباس کاظمی کے بقول اس منقش بدھا چٹان کی اصل حقیقت شاید کبھی دنیا کے سامنے نہ آ سکے، لیکن یہ بدھ مت کی دنیا بھر میں سب سے ممتاز اور منفرد یادگار ہے، جس میں بدھ اکابرین کا مکمل منڈل اتنی خوبصورتی اور شاندار طریقے سے کندہ کیا گیا ہے، جس کی کوئی مثال تبت سمیت دنیا بھر میں نہیں ملتی، اگرچہ تبت بدھ مت کا گڑھ ہے۔ تمام بدھا سوائے میتریہ بدھا کے بھومی پرشا حالت میں موجود ہیں، جن کا ایک ہاتھ زمین پر اور دوسرے ہاتھ میں لوٹس کا پھول ہے۔ یہ منقش چٹان بدھا کے نروان حاصل کرنے کی اہمیت کو اجاگر کر رہی ہے، جو کہ بدھا نے 6 سال کی کٹھن تپسیا کے بعد ایک درخت کے نیچے بیٹھ کر ہوس نفسانی کو شکست دے کر سب سے اعلیٰ اور آخری دانائی حاصل کی تھی۔ 15ویں صدی عیسوی تک اس علاقہ میں بدھ مت کا نام لیوا کوئی نہ رہا، اگرچہ یہاں بدھ مت کی بہت سی اہم عبادت گاہیں موجود تھیں، جو کہ حالات زمانہ کا شکار ہو کر یا خزانے کے متلاشی لوگوں کی کھدائی کے دوران مسمار ہو گئیں۔ لٹل تبت کے بدھ ورثہ کی آخری نشانی منٹھال بدھا راک تاریخ کی نظر اندازی میں خوش قسمتی سے لافانی داستانوں کا حصہ بن چکی ہے۔